घरेलू इलाज, देसी टोटके, ऐसी रिसर्च जिसके 100% जापानी लोगों ने रिसर्च करके, चाइना के लोगों ने 100% नतीजे हासिल किए हैं। बहुत सारी बीमारियों का एक आसान सादा सा इलाज, वो भी सिर्फ पानी से। जी, गर्म पानी से। गर्म पानी से, पानी इतना गर्म कि आप उसको पी सकें, मुंह न जल जाए, यानी नीम गर्म से थोड़ा सा ज्यादा नीम गर्म, जिसको आप आसानी से पी सकें। तो वो किस किस बीमारी के लिए आपको फायदा है? एक गिलास पानी सुबह खाली पेट लें, खाना खाने से, नाश्ता करने से 45 मिनट पहले, और फिर दिन के वक्त जब भी लें, खाने के 2 घंटे बाद लें। एक गिलास से शुरू करना है, फिर इसकी मिकदार आप आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाते जाएंगे। देखते हैं इसके कौन सी बीमारियों में ये अहम किरदार अदा करता है। सबसे अहम चीज, शदीद सर का दर्द। ऐसे लोग जो कहते हैं सुबह उठते हैं रोजाना शदीद सर का दर्द होता है, आधे सर का दर्द होता है, उनके लिए है। दूसरा, ऐसे लोग जो कहते हैं कि ब्लड प्रेशर कंट्रोल होने में नहीं आता, ब्लड प्रेशर हमारा बढ़ता ही जा रहा है, उनके लिए है। ऐसे लोग जिनको खून की कमी पाई जाती है, खून कम है, खून बनता नहीं, उनके लिए है। ऐसे लोग जिनको फालिज का मसला है, ये उनके लिए है। ऐसे लोग जिनकी दिल की धड़कन, हार्ट बीट जो है वो डिस्टर्ब रहती है, ये उनके लिए एक इलाज है। मिर्गी के मरीज, अच्छा वो मरीज जो मोटापे का शिकार है, उनके लिए तो ये सोने पे सुहागे वाली बात है, अनमोल चीज है। खांसी के मरीज, जिनको गले का मसला रहता है, खांसी का मसला रहता है, उनके लिए। इसी तरह ये गले की सोजिश वाले मरीज, उनके लिए मुफीद है। ऐसे लोग जिनको दमे का मसला रहता है, सांस का प्रॉब्लम रहता है, उनके लिए मुफीद है। शरियानों की सोजिश जिनकी रहती है, डॉक्टर ने कहा कि शरियानों में सोजिश है, उनके लिए मुफीद है। जिनको पेशाब के मसाइल का मसला रहता है, पेशाब सही नहीं आता, रुक रुक के आता है, पूरा पेशाब खारिज नहीं होता, उनके लिए बेहतरीन है। ऐसे लोग जिनको आंखों का मसला रहता है, कुव्वत समात का मसला रहता है, या गले की खराबी का मसला रहता है, उनके लिए है। इसी तरह ऐसे लोग जिनको शुगर का मसला है, शुगर के मरीजों के लिए यह है कि एक गिलास से शुरू करें, फिर बढ़ाते जाएं, 3 गिलास तक ले जाएं। इसी तरह सुबह, और फिर नाश्ते के 2 घंटे बाद, फिर दोपहर के खाने के 2 घंटे बाद, और रात को 2 घंटे बाद। शुगर वाले 30 दिन सिर्फ इसको इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह शुगर उनकी काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाएगी, मैनेज हो जाएगी। इसी तरह ऐसे लोग जो ब्लड प्रेशर का शिकार हैं, उनके लिए भी ये तजवीज़ है कि वो 30 दिन इसको इस्तेमाल करें। इसी तरह ऐसे लोग जिनका मैदा डिस्टर्ब रहता है, कंस्टिपेशन रहती है, खुराक हजम नहीं होती, गैस कर जाता है, मैदा डिस्टर्ब रहता है, वो सिर्फ 10 दिन इस्तेमाल करें। ऐसे लोग जिनकी शरियानों का मसला रहता है, यानी हार्ट बीट, दिल का मसला साथ है, उनके लिए है कि वो 6 माह इस्तेमाल करें इसको। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कहते हैं ये ज़बरदस्ती खाना खाते हैं, हमें भूख नहीं लगती, उनके लिए है कि ये वो 10 दिन इस्तेमाल करें। ऐसे लोग जिनको प्रोस्टेट का मसला है, पेशाब रुक रुक के आता है, किडनी का कोई मसला है, उनके लिए है ये सिर्फ 10 दिन इस्तेमाल करें। जो हार्ट पेशेंट हैं, उनके लिए है कि वो सिर्फ 30 दिन इस्तेमाल करें। सर के दर्द, जिनको सर में दर्द रहता है, कब्ज की वजह से है या किसी और वजह से, वो सिर्फ 3 दिन इस्तेमाल करें। इसी तरह ऐसे लोग जिनको खून की कमी का सामना है, खून कम बनता है, वो इसको 30 दिन इस्तेमाल करें। लेकिन ऐसे लोग जो मोटापे का शिकार हैं,
وہ اس کو کم از کم 4 ماہ استعمال کریں۔ اسی طرح ایسے لوگ جو مرگی اور فالج کے پرابلم میں ہیں وہ اس کو 9 ماہ استعمال کریں۔ تو بات ہو رہی تھی نیم گرم پانی کی، وارم واٹر کی۔ اتنا گرم پانی ہو کہ آپ کا منہ نہ جل جائے، پیا جا سکے، اور کوشش کریں کہ یہ پانی شیشے کے گلاس کے بجائے، سٹیل والے گلاس کے بجائے چائے والے مگے میں پانی پئیں یہ، اور بے شک آپ کو چسکیاں لے کر بھی پینا پڑے تو اس انداز سے پئیں۔ یہ انشاءاللہ تعالی اس پانی کے صرف سادہ گرم پانی سے آپ ان پرابلم کو مینیج کرنے میں، کنٹرول کرنے میں، کم کرنے میں آپ جو ہے نا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ اس کے لیے مفید ہے، فائدہ مند ہے، اور یہ جاپانیوں کی ریسرچ ہے، چائنا والوں کی ریسرچ ہے۔ تو ویسے آپ گوگل پہ بھی گرم پانی کے فوائد دیکھ سکتے ہیں۔ آخر پہ وہی پرانی بات کہ ہر چیز ہر آدمی کے لیے سوٹیبل نہیں ہوتی۔ دودھ دنیا کے سارے بچے پیتے ہیں، لیکن کچھ بچوں کو سوٹ نہیں کرتا، کچھ لوگوں کو ماں کا دودھ سوٹ نہیں کرتا، کچھ بچوں کو گائے کا دودھ سوٹ نہیں کرتا، کچھ بچوں کو، بڑوں کو دودھ ویسے ہضم نہیں ہوتا۔ یعنی دودھ جیسی چیز بھی کچھ لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے، کچھ کے لیے نقصان دہ۔ اسی طرح گندم ہے جو ہماری مین خوراک ہے، بہت سارے لوگ ہیں جن کو گندم نہیں ہضم ہوتی، گلوٹن کا پرابلم رہتا ہے، سلک ڈیزیز ہوتی ہے۔ تو ہر چیز ہر آدمی کے لیے سوٹیبل نہیں ہوتی۔ یہ چیز آپ تھوڑی سی استعمال کریں، 1-2 دن، اگر آپ کو مناسب آ رہی ہو تو اس کو کنٹینیو رکھیں، اگر آپ کو نقصان دے رہی ہو تو چھوڑ دیں۔ بہتر یہ ہوتا ہے کہ کوئی چیز بھی استعمال کرنے سے پہلے اگر آپ کے پاس کو پہلے ہی کوئی پرابلم ہے، کوئی ایشو ہے، تو اپنے معالج سے ضرور مشورہ کریں، بعد میں اس کو استعمال کریں۔ جوڑوں کے درد کے لیے بھی یہ لاجواب قسم کی چیز ہے۔ تو اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو اپنے معالج سے مشورہ کریں اور اس کے مشورے سے چلیں۔ یہ آپ کے لیے بہت انمول تحفہ ہے۔ آپ گھر بیٹھے سادہ پانی سے آپ ان پرابلم کو قابو کر سکتے ہیں۔ پانی قدرت کی عظیم نعمت ہے۔ پانی جہاں بھی جائیں زیادہ تر لوگ نیم گرم پانی، تازہ پانی، وارم واٹر کا مشورہ دیتے ہیں، ٹھنڈے پانی کا، کہ فائدے اتنے نہیں، نقصان زیادہ ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ اپنے معالج کے مشورے سے اس نیم گرم پانی جو ہر گھر کے میں مفت دستیاب ہے، جو آپ خود گرم کر کے پیور حالت میں استعمال کر سکتے ہیں، ضرور فائدہ اٹھائیں گے۔ ایک معلوماتی ویڈیو کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اور نئی معلوماتی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے ساتھ رہیں۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو دوسروں کے ساتھ صدقہ جاریہ سمجھ کے ضرور شیئر کریں۔ تھینکس، السلام علیکم۔